अस्सलाम वालेकुम जी। दादा पोता शो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। और जैसा कि आपको मालूम है कि इसके अंदर हम पॉलिटिकल इकॉनमी को डिस्कस करते हैं, पर्सनल फाइनेंस और इस तरह के दूसरे सवालात जो आपके अज़हान में होते हैं वो आप हमारे साथ शेयर करते हैं। हम अपना अज़कार रफ्ता इल्म जो है उसको लेके बैठते हैं और यूँ एक दूसरे से सीखने सिखाने का अमल जारी रहता है। आप भी अगर इस प्रोग्राम का हिस्सा बनना चाहें तो अपना ऑडियो या वीडियो पैगाम हमें नीचे दिए गए नंबर के ऊपर भेजिए, हम आपको इस प्रोग्राम में शामिल करेंगे। आज हम 29 जून का पैगाम जो है वहाँ से शुरू कर रहे हैं। तो आज का पैगाम। पीरो मुर्शद की हाल चाल है? ठीक ठाक हो? तबीयत से ठीक है? अच्छा बाबिओ, मेरी ना एक बड़ी क्यूरियोसिटी ਜਿਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਕਿ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਤੇ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੀ ਮਿਰਜ਼ਾ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਪੋਡਕਾਸਟ ਟਾਈਪ ਰਿਕਾਰਡ ਕਰੋ ਨਾ, ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਇਕਨੋਮੀ ਤੇ ਰਿਲੇਟਡ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਇਸਲਾਮੀ ਰੂਹ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛੋ, ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਸਟਾਕ ਐਕਸਚੇਂਜ, ਪ੍ਰਾਈਸ ਬੌਂਡ, ਬੈਂਕਿੰਗ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਇਹ ਉਹ ਸੂਦੀ ਮਾਮਲਾਤ, ਇਹ ਉਹ ਸਾਰਾ, ਤੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਉਲਝਣਾਂ ਤੇ ਸਵਾਲਾਤ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਜ਼ਿਹਨ 'ਚ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇਲਮੀ ਬੰਦੇ ਹੋ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਬੰਦੇ ਨੇ, ਪਰਫੈਕਟ ਔਰ ਐਕਚੁਅਲ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਕਿਉਂਕਿ ਮੌਲਵੀਆਂ ਦੀ ਤਾਂ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਉਹ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਇੰਨਾ ਕੋਈ ਬੁਲਾ ਕੇ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਅਗਲੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਤੇ ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ? ਕੋਈ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਵੈਸੇ ਬੜਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਕੰਮ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਜੇ ਹੋ ਜਾਏ ਤੇ। ਜਜ਼ਾਕੱਲਾ, ਰੱਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ ਕਰੇ ਯਾਰ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਵਰਗੇ ਮੋਹਸਿਨ ਕੁਛ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਰਹਿਨੁਮਾਈ ਕਰਦੇ ਹੋ ਔਰ ਰੱਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹਦਾ ਅਜਰ ਦੇ ਜੀ। शुक्रिया बहुत बहुत। देखो, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब जिन्हें नहीं वो जो हैं वो बहुत मोहब्बत करते हैं, शफ़क़त करते हैं। मैं जब भी उन्हें कहूँगा तो वो यकीनन इसके ऊपर राज़ी हो जाएंगे। लेकिन मैनू यूरोप कैसे होया टुरन फिरन तो आज सा ईद तो बाद वो गलती नाल गोश्त खा बैठा सा, गलती से गोश्त खा लिया था, तो वो यूरोप कैसेट का अपना फार्मूला ही अभी तक मुअस्सर नहीं साबित हुआ। तो इसलिए वो मेरा मतलब है कि जैसे ही सब तंदुरुस्त होते हैं तो यकीनन आपके मशवरे के ऊपर जो है वो हम अमल दरामद करेंगे। अगला पैगाम जी। अस्सलाम वालेकुम रज़वी साहब, मैं आपका जो ना जी फ़ैन भी हूँ और आपका प्रोग्राम रेगुलर देखता हूँ, लेकिन मैसेज पहली दफ़ा भेज रहा हूँ और मुझे सिर्फ आपसे मशवरा ये करना है कि मैं इधर कनाडा में रहता हूँ और पाकिस्तान में बिज़नेस करना चाहता हूँ। मतलब मैं क्योंकि पाकिस्तान से मोहब्बत करता हूँ, वहीं से आया हूँ। हालात तो आपके सामने ही हैं, लेकिन मुझे आप प्रॉपर मशवरा दें कि मैं ट्रेडिंग में आना चाह रहा हूँ, तो मैं ट्रेडिंग में क्या ऐसा काम करूँ कि मतलब अल्टीमेटली बिज़नेस में नुकसान तो होता है लेकिन नुकसान कम हो। और शुरू में जिस तरह मैंने अभी आपका पिछला प्रोग्राम देखा था, उसमें आपने कहा था कि जी आप पहले ट्रेड से शुरू करें, देन जो ना जी अगर कोई तस्वीर लगानी है तो लगाएं। तो मुझे प्लीज़ कोई मशवरा दें कि मैं किस प्रोडक्ट पे काम करूं। और इन्वेस्टमेंट मेरी मतलब लिमिटेड सी है, ज़्यादा नहीं है, मतलब 3-4 करोड़ के राउंड अबाउट है। तो आप प्लीज़ मुझे मशवरा दें कि मैं कौन सा बिज़नेस करूं। बहुत शुक्रिया, अगर मेरा मैसेज आप शामिल कर लेंगे तो मुझे बहुत खुशी होगी। अस्सलाम वालेकुम। पहले तो आप खुश हो जाइए कि हमने आपका मैसेज शामिल कर लिया है। दूसरी बात यह है कि इसमें सबसे पहले ये देखना होता है कि आपकी सलाहियत किस शोबे के अंदर है, आप इस वक्त क्या कर रहे हैं। क्योंकि आपने गैर हाज़िरी का काम करना है, आपने वहाँ पे रहना है, कारोबार यहाँ पे होना है, तो इसमें बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो नहीं हो पाती। अगर आप यहाँ पे मौजूद हैं, अब हम दूसरी सूरत हाल देख लेते हैं। अगर आप यहाँ पे मौजूद हैं और ख़ुद अपनी निगरानी में ये काम करना चाह रहे हैं तो पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे ऐसे शोबे हैं, लेकिन पहले देखना पड़ेगा आपकी सलाहियत, आपकी कैपेसिटी वो किस शोबे के अंदर है और उस शोबे को पकड़ लिया जा सकता है। दोबारा ज़रा मैसेज इस हवाले से कि आप इस वक्त कर क्या रहे हैं और आप कर क्या सकते हैं। आप वहाँ पे मुकीम रह के ये काम करना चाह रहे हैं या पाकिस्तान वापस तशरीफ़ ले आए हैं परमानेंटली और वहाँ यहाँ पे बैठ के ये काम करना चाह रहे हैं। तो ये ऊपर तले 3 मैसेजेस हैं, हम तीनों सुनवा देते हैं आपको और फिर उसके बाद जो है उसके ऊपर तबसरा करते हैं। अस्सलाम वालेकुम दादाजी, उम्मीद है खैरियत से होंगे। मेरा नाम AQ और कसूर के गांव का रिहायशी हूँ। मैंने BS फिज़िक्स किया हुआ है जी और रिसेंटली B.Ed भी कंप्लीट हो गया। तो इसी दौरान मैंने टीचिंग करके अबाउट 1 लाख की सेविंग की है। मैंने पूछना ये है कि
یہ جو میرے پاس سیونگ ہے ایک کس طرف لے کے جاؤں, میوچل فنڈ یا نیشنل سیونگ, یا پھر شیئرز بائی کر کے. شیئرز بائی کرنے کا مجھے کوئی ایکسپیرینس نہیں ہے, اور سیکھ کے آپ سے میں لے کے, تو کیا بہتر آپشن میرے لیے کائنڈلی بتا دیں. اس سوال کا جواب تو یہ ہے کہ آپ یہ 1 لاکھ روپے اپنے پاس رکھیں, اپنی ذات پہ لگائیں. اسٹاک مارکیٹ میں تو قطعاً نہیں جانا, اپنے لیے اچھے کپڑے خریدنے, اپنے لیے جو کوئی ایڈوانس لیول کا کوئی سرٹیفکیشن ہوتی ہو وہ کریں, اس کی فیس دیں, تاکہ آپ کی پرسنالٹی جو ہے وہ ایک وقت میں کئی لاکھ بچانے کی صلاحیت رکھیں. آپ نے BSc اگر کمپیوٹر کے ریلیٹڈ کی ہے تو یہ تو کچھ بھی نہیں ہے نا, یہ تو آپ کی ہفتے کی ارننگ ہونی چاہیے. اگر آپ نے سب کچھ ان لرن نہیں کر دیا تو آپ اس کی طرف جائیں, سیونگ کی طرف ابھی نہ جائیں. ٹھیک ہے. ہاں, ایم فل کے لیے میں باہر نکلنا چاہتا ہوں, تو پلیز اس کے حوالے سے مجھے گائیڈ کر دیں. کوئی اسکالرشپ اویلیبل ہے تو مجھے پلیز وہ بتا دیں. اور آپ نے لاسٹ پروگرام میں جرمنی اور جرمن کورس کے بارے میں کافی ذکر کیا ہے, تو اب میری ایج ہے 25 ہو گئی ہے, تو اب میری کیا بہتر آپشن رہے گی, اس کے حوالے سے مجھے گائیڈ کر دیں پلیز. تھینک یو سو مچ. آپ کی جو اگلا سوال ہے اس کا جواب یہ ہے کہ ایراسمس کے نام سے یورپین یونین کا ایک اسکالرشپ ہے, آسان ہے باقیوں کی نسبت. آپ یورپ کے 32 ممالک میں سے جس میں مرضی پڑھنا چاہیں پڑھیں. اور آسٹریا جو ہے, جنیوا جو ہے اس کا شہر میں, جنیوا آسٹریلیا میں آتا, ہاں, اس کو دیکھا جا سکتا ہے. اس یونیورسٹی میں آئی ٹی کے شعبے کے اندر بہت سارے پاکستانی پہنچ چکے ہوئے ہیں, اب تو کئی وہاں کی فیکلٹی میں بھی شامل ہیں. یا ایسٹرن یورپ کا کوئی اور ملک دیکھا جا سکتا ہے. ویسٹرن یورپ کے اندر بڑا کمپٹیشن ہوتا ہے. دیکھیں نا, پولینڈ جو ہے وہ اگلا آؤٹ سورسنگ کا ہب بن رہا ہے, اور امریکن جو ہیں وہ انڈیا اور پاکستان سے وڈرا کر کے وہاں پہ 3 شہروں کے اندر جو ہے مختلف آؤٹ سورسنگ دے رہے ہیں. تو پولینڈ جانے کے حوالے سے آسان بھی ہے, اور ماسٹر کے اسکالرشپ جو ہے وہ BS کے اسکالرشپ کی نسبتاً آسانی سے مل جاتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس کو بھی پولینڈ کو بھی ٹارگٹ کیا جا سکتا ہے. پولینڈ نے تو آج کل اگر آپ کا قیام ہو جائے وہاں پہ 3 سال تو وہ پاسپورٹ بھی دینے کا کوئی اسکیم نکالی ہوئی ہے, تو اس کو ٹارگٹ کر سکتے ہیں آپ. پولینڈ کو اچھا ملک ہے, اور ایراسمس اس کا نام ہے, ہم نیچے ڈسپلے بھی کر دیں گے. آپ ہمیں اسکلز کے بارے میں بتا دیں, ہمیں کیا سیکھنا چاہیے جو ہمیں باہر جا کے بینیفٹ دے. میری عقل کام میں, اس لیے آپ مہربانی فرما کے بتا دیں. تھینک یو سو مچ. دیکھیں, آپ نے IT کیا ہوا ہے. پائتھون ایک ایسا سافٹ ویئر ہے جو کہ بہت زیادہ جسے کہنا چاہیے کہ وہ ہے, مطلب کہ جسے کہنا چاہیے کہ اس کی بڑی مقبولیت ہے دنیا بھر میں, اس کی مانگ ہے اس وقت لمحہ موجود میں. تو وہ لینگویج ہے میرا خیال ایک کمپیوٹر کی, اس کو سیکھ سکتے ہیں آپ. ٹھیک ہے. اور میں نے جو کہا نا آپ کے پہلے پروگرام کے جواب میں کہ اپنے اوپر انویسٹمنٹ کریں, تو قصور سے روزانہ مزدے آتے ہیں اور چلے جاتے بھی ہیں. شام کو 8-10 بجے آخری نکل جاتا ہے جس جگہ پہ آپ رہتے ہیں. تو وہاں سے آپ روزانہ لاہور میں بھی کسی اچھے ادارے کے اندر داخلہ لے سکتے ہیں اس حوالے سے. ٹھیک ہے. السلام علیکم رضی صاحب, میں لاہور سے شجاع بات کر رہا ہوں. آپ سے 7-8 سال پہلے ایک ملاقات بھی ہوئی تھی, اور آپ کے پروگراموں کو بھی میں ریگولر سنتا ہوں. سیاسی بصیرت بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کو دی ہے, اور کاروباری بھی آپ اچھے مشورے دیتے ہیں. مجھے صرف کوئی مسئلہ نہیں ہے, صرف ایک ہی گزارش کرنی ہے کہ جو آپ اپنی بات میں کہتے ہیں کہ لوگوں میں آسانیاں تقسیم کریں. تو آج کل جو سب سے بڑا مسئلہ وہ ہے نوجوانوں کے اندر جو فرسٹریشن ہے, اور نوجوانوں کو گمراہ کیا جا رہا ہے, اور نوجوان بہت زیادہ مایوس ہیں. تو ان لوگوں کی رہنمائی کے لیے معیشت کے اوپر پروگرام کیا کریں, ان کو کاروبار کے بارے میں بتائیں, ان کو پرسنالٹی گرومنگ کے بارے میں بتائیں. تو یہ آپ کی بہت بڑی خدمت ہوگی, اور اس میں وہی آسانیاں بات کرنے والی بات ہوگی.
آپ اپنے سیاسی پروگراموں کو اب کم کر کے معیشت کے اوپر اور نوجوانوں کے اوپر اگر کنسنٹریٹ کریں تو یہ اس قوم کے لیے آپ کی بڑی کنٹریبیوشن ہوگی. اللہ تعالیٰ آپ کو جزا دے اور آپ کو صحت تندرستی کے ساتھ سلامت رکھے. اللہ حافظ. بہت شکریہ. ہم یہی کر رہے ہیں. یہ دادا پوتا شو جو ہے اگر آپ اس کے ویوز دیکھیں تو وہ بالکل نہ ہونے کے برابر ہوتے ہیں. اور یہ جو ہے اس پہ ہماری جو ہیومن کاسٹ آتی ہے، خاص طور پہ ان پٹ جو کاسٹ آتی ہے اس کے حوالے سے جو ہے وہ نہیں ہے، اس کا ریٹرن نہیں ہے، اور ریونیو تو بالکل بھی نہیں آتا اس سے جتنے کہ لوگ اس کو دیکھتے ہیں. لیکن پھر بھی ہم لگے ہوئے ہیں اور لگے رہنا چاہیے، کیونکہ آپ جو کام کر سکتے تھے آپ نے وہ کیا ہے کہ نہیں کیا. ٹھیک ہے، اس کا ریٹرن کیا آیا وہ آپ اس پہ چھوڑ دیں جو دنیا کے تمام لوگوں کو ریٹرن دینے والا ہے. ٹھیک ہو گیا. تو چلیں، بہرحال یہ ہم لگے ہوئے ہیں جی اس کے اوپر، اور بچوں کو بتاتے رہتے ہیں اور ان کو بچاتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے، 1 جولائی کا جی میسج ہے، یہ سن لیتے ہیں. جی السلام علیکم دادا جی، آفتاب بات کر رہا ہوں جرمنی سے. میرا سوال ہے اسٹاک ایکسچینج سے ریلیٹڈ کہ انتخابات میں اسٹاک ایکسچینج کس طرح بہیو کرتی ہے اور ہماری کیا اسٹریٹجی ہونی چاہیے اس دوران. دیکھیں، انتخابات کے اندر اسٹاک ایکسچینج نے جیسے بہیو کرنا تھا وہ اس نے کر دیا ہے. IMF سے جو پیکج ملا ہے اس سے 1000-2000 پوائنٹ، وہ 3000 پوائنٹ اوپر چلی گئی ہے. ٹھیک ہے، اب جو آج جس دن میں یہ ریکارڈنگ کر رہا ہوں اس دن وہ IMF کے ساتھ جو ہمارا $3 ارب کا پیکج ہو گیا ہے اس نے بھی مثبت اثر ڈالا ہے. 500-600 پوائنٹ آج بھی پازیٹیو ہے. تو یہ 4-5 ہزار مارکیٹ اوپر اٹھ گئی ہے. اگر آپ اس کے لیے تیار نہیں تھے تو پھر آپ انتظار کریں انتخابات کے بعد کا. ٹھیک ہے، انتخابات کے بعد مارکیٹ آپ کو پھر نیچے آئے گی، آپ کو ماحول دکھائے گی، آپ کو خریداری کے مواقع فراہم کرے گی، کیونکہ انتخابات کے بعد دوبارہ ہم نے IMF کے پاس جانا ہے اور اس کے ساتھ 3 سالہ پروگرام کرنا ہے. اور یہ اپنا سمود قسم کی ہوگی. دیکھیے اس وقت جو ہے وہ اکانومی بہت بری حالت میں ہے، اور عمران خان جیسے مظاہروں کی اور اس جیسی گالم گلوچ کی اور اس جیسی مار دھاڑ کی اور لاؤ جاؤ کی ہم جو ہے وہ عیاشی افورڈ نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے، کوئی شخص جو ہے وہ آ کے آپ کے گھر کو آگ لگا دے اور کہے کہ جناب یہ میرا جمہوری حق ہے، تو یہ برداشت نہیں ہو سکتا. تو یہ برداشت نہیں ہوگا. 3 سال کا پروگرام میں آج آپ کو بتا رہا ہوں پوری شرح صدر کے ساتھ. ٹھیک ہے، کچھ چیزیں میرے ذہن پہ نازل کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی. تو یہ ٹرانسفر ہوگا، سموتھ ٹرانسفر ہوگا. عمران خان صاحب اس سیٹ اپ میں نہیں ہوں گے، بولنے کی کوشش کریں گے نہیں بولنے دیے جائیں گے، فساد ڈالنے کی کوشش کریں گے انہیں کرش کر دیا جائے گا. ٹھیک ہے، اور پھر ہم IMF کے پیکج میں جائیں گے. IMF کے پیکج میں جائیں گے تو 3 سال کا ایک ہمیں پروگرام ملے گا. پیکج پھر کہہ دیتا ہوں، پروگرام ملے گا. وہ پروگرام جب اپنے خاتمے کی طرف ہوگا اور اکانومی ریوائیو ہو چکی ہوگی اور خزانے میں ڈالر آ چکے ہوں گے تو اس وقت پھر ہمارے فوجی جرنیلوں کے ہاتھ میں کھڑک ہوگی کہ جناب یہ سارا کچھ جو ہے یہ سیاسی لیڈر کھا گئے اور ہماری طرف کچھ نہیں رہا. ٹھیک ہے، تو ظاہر ہے اس دوران جو ہے وہ اب زرداری صاحب کو نظر آ رہا ہے نا KPK میں بھی بڑا ڈیولپمنٹ کا بجٹ ہے، اور فاٹا کے لیے تو میرا مطلب ہے 100 ارب روپیہ اگلے 3 سال کے لیے جانا ہے. ٹھیک ہے، تو اتنے فنڈ جو ہیں ان میں سے ہمارا حصہ کہاں ہے؟ تو اسی لیے وہ جو ہیں وہ بڑے ایکٹیو ہیں کہ KPK میں ان کی حکومت آئے کسی طور کے اوپر. مولانا فضل الرحمان کے ساتھ مل کے آئے. مولانا فضل الرحمان نے اپنے چماٹ رکھے ہوئے ہیں، یہ غلام علی جیسے جو ان کے فنانسر ہیں، اور جو جب پھر موقع ان کو ملتا ہے تو رج کے لوٹ مار کرتے ہیں جو KPK میں اس وقت ہو رہی ہے. تو انہوں نے بھی وہاں پہ واپس آنا ہے. تو یہ جب اتنی دیر کے اندر یہ سارا کچھ کر لیں گے پھر ہمارے فوجی بھائی جو ہیں وہ ان کو دیکھ کے غصے میں آ چکے ہوں گے اور IMF کا پروگرام جو ہے وہ خاتمے کی طرف ہوگا. تو یہ 3 سال جو ہیں 2000
2024 से अगर हम ले लें तो 27 तक ये तो भाईजान इसी तरह रहना है। उसके बाद फिर मुजारे शुरू होने हैं। अब अगर ये सूरत हाल रहनी है तो थोड़े से जंप और बम्प मिलेंगे आपको अपना फरवरी 2024 से लेके अप्रैल 2024 के दरमियान। फिर मार्केट स्मूथ हो जाएगी। फिर हम देखेंगे पहले स्टॉक मार्केट के अंदर बूम आएगा, स्टॉक मार्केट के बाद फिर प्रॉपर्टी में पैसा जाएगा, फिर प्रॉपर्टी पीक करेगी, ठीक है। लेकिन वो अगले 5 साल का प्रोसेस है 2032 तक के लिए। तो लेकिन ये है कि मार्केट ऊपर उठी है, 10-15 हज़ार 20,000 पॉइंट मज़ीद ऊपर उठने की गुंजाइश है इसके अंदर। कीमतें बहुत लोअर लेवल पे हैं, प्राइसेस बहुत कम हैं, रिटर्न्स उनके ऊपर बहुत ज़्यादा हैं, तो इसलिए ये हो जाएगा। फिर शरह सूद भी इस दौरान हम नीचे ले आएंगे, 3 साल के बाद जब नीचे लाएंगे तो उसका भी फ़ायदा स्टॉक मार्केट को ही होना है कि लोगों ने कहना है बैंकों में पैसा रखने की बजाय मार्केट में डाल दो, वहाँ पे इतना रिटर्न मिल रहा है, तो फिर ज़्यादा डिमांड आएगी, तो ज़्यादा पैसा आएगा तो मार्केट उठ जाएगी। फिर मार्केट में से लोग कमा के प्रॉपर्टी में जाएंगे, प्रॉपर्टी में फिर प्रॉपर्टी को बूस्ट करेंगे, फाइलें ख़रीदेंगे लोग, प्लॉट ख़रीदेंगे, महंगे करके बेचेंगे, आम आदमी की पहुँच से दूर करेंगे। ट्रेजिडी है लेकिन होगा ऐसे। तो इस वक्त ये हल्की फुल्की ऊपर 1000-2000 पॉइंट ऊपर, 1000-2000 पॉइंट नीचे, ये चलती रहेगी मार्च 2024 तक। अब एम ही मेरे ज़हन में आया है, अल्लाह तबारक व तआला ने सुझाया है तो मैंने आपकी खिदमत में अर्ज़ कर दिया जी। अब हम जा रहे हैं जी 1 जुलाई के मैसेजेस की तरफ। अस्सलाम वालेकुम दादा जी, हिदायत जी, मेरा तल्लक हवेली का मौलिया चिश्ती से है। मेरा नाम पीर मोहम्मद आज़म है और गुजारिश ये है कि मेरे बच्चे का जो 9th क्लास के बाद वो स्कूल नहीं जा रहा, पेपर उसने दे दिए हैं, और बच्ची जो है 9th क्लास के बाद स्कूल जा रही है, क्या उसको कोई इसी तरह की कोई लेक्चर वगैरह जो कोई उसकी मुकम्मल तफसीलात बता दें जिसकी तरफ उसको उसका माइंड बनाया जाए। और दूसरी बात यह है कि जो बच्चा है ना वो 9th क्लास के पेपर देने के बाद वो कोशिश कर रहा है कि मैं आगे पढ़ने की नहीं कोशिश कर रहा, तो उसको किस तरफ ले जाया जाए। वो खेती की कोशिश करता है, इसके अलावा मेरी कोशिश है कि खेती बाड़ी के अलावा कोई और दूसरा काम आप बता दें, क्योंकि आप समझदार हैं और उम्मीद है कि आप हमारी ज़िंदगी का मुस्तकबिल के लिए कोई अच्छा सा मशवरा देंगे। शुक्रिया। पीर साहब कमाल है, सानू अपने घर वाले समझदार नहीं समझते, तुसी समझदार समझन डे। ठीक है, देखिए बात यह है कि बच्चे की मिन्नत करें, तरला करें, पाँव पकड़ें, कोशिश करके उसे कहें कि 10वीं ज़रूर मुकम्मल कर ले, ठीक है, 10वीं ज़रूर पढ़ ले। अच्छा, दूसरी बात यह है कि एग्रीकल्चर रिलेटेड और ख़ास तौर पे ये जो बेमौसमी सब्ज़ियां हैं इनमें बहुत ज़्यादा रिटर्न है। हमारे कई दोस्त जो टेक्सटाइल में थे वो अपना टेक्सटाइल की मिल जो है वो उन्होंने ढा दी, और वो जो 20 एकड़ या 15 एकड़ के ऊपर उनकी मिल थी वहीं पे उन्होंने सब्ज़ियां काश्त कर दी और माशाल्लाह अब टेक्सटाइल मिल से ज़्यादा कमा रहे हैं। तो ये जो नॉलेज है कि बेमौसमी सब्ज़ी कैसे उगानी है और उसको कैसे मार्केट करना, ये भी अपनी जगह के ऊपर बहुत ज़्यादा इल्म है। पहली तो आपने फर्स्ट प्रायोरिटी तो आपकी ये होनी चाहिए कि किस तरह से 10 पूरियाँ कर लें, ठीक है, और वो 10 अगर पूरियाँ कर लेता है तो फिर उसको सर आप जो है वो काश्तकारी की तरफ ही लाएं, लेकिन हाई वैल्यू एडिड काश्तकारी की तरफ लाएं, और इसमें बहुत रिटर्न है जी। अगर आप रवायती फसलें गंदम, गन्ना, चावल, कपास से निकल आएँ, कपास तो खैर आपके इलाके में होती नहीं है अब, लेकिन इन फसलों से निकल आएँ और हाई वैल्यू एडिड क्रॉप्स की तरफ चले जाएँ। उसके अंदर वो पपीते का एक छोटा सा बाग लगाना भी शामिल है ना। आपको पता है एक पपीता जो है मार्केट में इस वक्त 400 से 500 रुपये का बिकता है, और वो एक दफ़ा आपने 2 से 3 साल की आपकी इन्वेस्टमेंट होगी उसके ऊपर, मेरा मतलब 1 एकड़ पे आप लगा दें तो लाखों का रेवेन्यू हर साल होगा, ठीक है। तो पीर साहब इस तरह की किसी चीज़ के ऊपर मैंने और वेले सारा दिन, ठीक है, ज़ाहिर है उसकी तलाश खराश करनी है तो वो कर लेंगे ना जी काम करने वाले वहाँ पे, तो इस तरफ लगाए जी, उसे कोशिश करें कि मैट्रिक कर लें, ठीक है, ट्यूशन सेंटर में भिजवा दें, बड़ी शाम को अकेडमियाँ खुली हुई हैं वहाँ पे उसको दाखिल करवा दें। मेरा नहीं ख्याल हवेली लखा के अंदर नहीं होंगे, हवेली लखा जो है वो बड़ा ज़बरदस्त शहर है, बसीरपुर में तो होंगी।
اس بے وفا کا شہر ہے اور ہم ہیں دوستوں. ٹھیک ہے, بڑی بڑی داستانہ نے ساڑیاں میں ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی, اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.